खान साहब तशरीफ ले आए हैं, इस्तेमाल करें। पाकिस्तान बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। आज हमारी मार्च जो पिंडी की तरफ चल रही है, आज मैं सरगोदा में भी लोग अपने देख रहा हूँ और माशाल्लाह अच्छी तादाद में लोग भरपूर तरीके से इसमें शिरकत कर रहे हैं। जेलम में मैं देख रहा हूँ अपनी हमारी मार्च शामिल कुरैशी उसको लेके आ रहे हैं, और फिर मर्दान के अंदर तो मर्दान भी आज हमारे लोग मोबिलाइज्ड हैं और अवाम पिंडी की तरफ मार्च को लेके आ रही है। तो मैं सबसे पहले सारी अपनी कौम को, आप सबको बताना चाहता हूँ कि ये मार्च क्यों है, ये हकीकी आज़ादी की मार्च हम क्यों कर रहे हैं। सबसे पहले कि हम ये मार्च इसलिए कर रहे हैं कि इस मुल्क के ऊपर जो चोर मुसल्लत किए हुए हैं, जिनको एक साजिश के तहत हमारे ऊपर बैठाया गया है, जो 60% से ज्यादा जो हमारी कैबिनेट है वो जमानत पे है, और जो प्राइम मिनिस्टर बनाया गया है उसको और उसके बेटे को सजा होने वाली थी FIA के केस पे, 16 अरब रुपए के मकसूद चपरासी वाले केस में, और फिर 8 अरब का नैब के अंदर TT का केस था, और फिर इन्होंने आते साथ ही अपने आप को NRO दे दिया। यानी 1100 अरब रुपए के करप्शन के केसेस इन्होंने असेंबली में बैठ के कानून पास किया, अमेंडमेंट की नैब के अंदर, कि हर अमेंडमेंट में इनका कोई ना कोई बड़ा डाकू उसके ऊपर से केस खत्म हो रहे थे। तो सबसे पहले तो ये कि हम इसलिए जा रहे हैं इस्लामाबाद में, ये हमारा हक है पुरअमन एहतजाज का एक जमहूरियत के अंदर, कि हम एहतजाज करें कि हम भेड़ बकरियां नहीं हैं, हम इंसान हैं, हम अमर बिल मरूफ पे खड़े हैं, जो कि अल्लाह का हुक्म है हमें, कि हम ये जब इस तरह के चोर हमारे मुल्क पर बैठ गए हैं तो हम इसके खिलाफ मुजाहरा कर रहे हैं, मुजाहरे कर रहे हैं और मार्च कर रहे हैं, और सिर्फ एक ये बताने की सारी अवाम को, अपने कौम को हम ये बता रहे हैं कि हम इस तरह के जुल्म और नाइंसाफी को नहीं तस्लीम करते। तो इसके अंदर जो हमारी कोशिश है कि पाकिस्तान में लोगों को समझाएं कि कानून की हुक्मरानी क्या होती है। जब चोर इस ऊपर आके बैठ जाते हैं और अपने आप को NRO दे देते हैं, तो इसका मतलब ये कि यहाँ कानून की हुक्मरानी नहीं है, यह जंगल का कानून है। और हम ये कहना चाहते हैं कि हमारी जो इंसाफ की तहरीक 26 साल पहले शुरू हुई थी, उसका सबसे बड़ा मकसद ये था कि ना पाकिस्तान में जमहूरियत हकीकी आ सकती है, ना हकीकी आज़ादी आ सकती है, क्योंकि हकीकी जमहूरियत इंसान को आज़ाद करती है। वो आ ही नहीं सकती जब तक रूल ऑफ लॉ ना हो, कानून की हुक्मरानी ना हो, इंसाफ ना हो, और फिर खुशहाली नहीं आ सकती पाकिस्तान में किसी भी दुनिया के मुल्क में जिस मुल्क के अंदर रूल ऑफ लॉ, इंसाफ ना हो। और सारी दुनिया में मैंने आपको बताया भी था कि जितने भी मुल्क सारे खुशहाल हैं, वो सारे मुल्कों में 90% से ज्यादा रूल ऑफ लॉ है, यानी कानून की हुक्मरानी है। और जो सारे गरीब मुल्क हैं उनके अंदर 10% से भी कम कानून की हुक्मरानी है। नाइजीरिया जो तेल के जखीरे पे बैठा है, गरीब तरीन मुल्क है, क्योंकि वहाँ जंगल का कानून है और करप्शन है। जब कानून नहीं होता, जब इंसाफ नहीं होता, तो करप्शन होती है, और करप्शन मुल्क का दिवालिया निकाल देती है। तो इसलिए जो अमीर मुल्क है वो अमीर है इसलिए कि वहाँ इंसाफ है और वहाँ करप्शन नहीं है, बड़े पैमाने पे करप्शन नहीं है।
ان کے وزیر چوری نہیں کر سکتے, اور اگر چوری کرے تو NRO نہیں لے سکتے, ان کا پرائم منسٹر نہیں کر سکتا. تو جب پیناما کا جو انکشاف ہوا تھا تو جدھر جدھر باہر کے مغربی جمہوریت کے اندر جن لوگوں کے نام آئے تھے وہ سب یا وہ جیل میں گئے تھے یا انہوں نے استعفیٰ دیا تھا یا وہ ختم ہو گئے تھے, قوم نے ان کو مسترد کر دیا تھا. تو ہم امر بالمعروف پہ چل رہے ہیں ان چوروں کے خلاف, ہم قانون کی حکمرانی ڈیمانڈ کر رہے ہیں کہ ہم یہ چاہتے ہیں کہ اس ملک میں انصاف ہو, کہ یہ نہ ہو کہ صرف چھوٹا چور جیل میں جائے اور یہ بڑے بڑے ڈاکو آ کے آج اسمبلیوں میں بیٹھے اور اپنے کیسز معاف کروائیں. دوسری وجہ, جب سے یہ آئے ہیں اس ملک کی معاشی قتل ہو چکا ہے, اور یہ میں اب نہیں 6 مہینے سے کہہ رہا ہوں کہ اگر یہ چور اوپر جو مسلط کیے گئے ہیں, اگر آپ سمجھ رہے ہیں کہ یہ کسی ملک کو بہتر چلا لیں گے تو ان کا 30 سال سے ملک پہ ہمارے ملک کے اوپر حکومت کر رہی ہیں. دونوں جماعتیں 30 سال سے ملک پہ حکومت کر رہی ہیں. ان کے 30 سال میں بار بار اپنی قوم کو بتاتا ہوں کہ ڈاکٹر عشرت حسین نے اپنی کتاب میں لکھا ہے کہ جب سے یہ 2 خاندان آئے ہیں 90 کی دہائی میں, ہندوستان بھی ہمارے سے آگے نکل گیا, بنگلہ دیش بھی ہمارے سے آگے نکل گیا. یاد رکھیں کہ 90 سے پہلے پاکستان معاشی طور پہ ہر طور پہ بنگلہ دیش سے بھی آگے تھا, ہندوستان سے بھی آگے تھا, لیکن ان 2 خاندانوں کے آنے کے بعد یہ امیر ہوتے گئے اور قوم مقروض ہوتی گئی. تو ہم کیا چاہتے ہیں؟ ہم چاہتے ہیں صاف اور شفاف الیکشن ہو, ایک نئی گورنمنٹ آئے تاکہ سیاسی استحکام سے ہماری معاشت میں استحکام آئے. پولیٹیکل سٹیبلٹی ہوگی تو معاشی طور پر سٹیبلٹی ہوگی. اور میں پھر سے آپ کو یہ کہہ دوں کہ کل میں نے آپ کو کہا تھا کہ پاکستان جب ہم آئے تھے مارچ پہ تو پاکستان کا جو رسک ہے یعنی اپنے قرضوں کی قسطیں واپس کرنے میں جو رسک تھی یا خطرہ تھا وہ 5% تھا. کل وہ 64.5% پہ پہنچ گیا تھا, اور آج صبح جو آج آپ اخبار پڑھیں تو 75% پہ پہنچ گیا. یعنی کہ آج باہر کی دنیا سمجھتی ہے کہ اگر وہ پاکستان کو قرضہ دے تو 75% چانس ہے کہ پاکستان قرضے واپس نہیں کر سکے گا, ڈیفالٹ کر جائے گا. اور یہ اتنا خطرناک ہے کیونکہ جب یہ دنیا یہ دیکھتی ہے تو کوئی باہر کی دنیا پاکستان میں سرمایہ کاری نہیں کرے گی. کوئی بھی کمرشل بینکس بیرونی پاکستان کو قرضے نہیں دیں گے. اور اندر بھی جب لوگوں کو یہ خطرہ ہو کہ پاکستان ڈیفالٹ پہ جائے گا تو ڈیفالٹ کا مطلب پھر میں آج آپ سب کو بتا دوں, اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر ہم اپنے قرضوں کی قسطیں واپس نہیں کرتے تو باہر سے سارا ڈالر آنے ختم ہو جائیں گے, اور ڈالر جب کم ہو جائیں گے اور جب وہ کم ہوں گے تو ڈالر کی قیمت اوپر چلی جائے گی, روپیہ گر جائے گا. اور جب روپیہ گرے گا تو اس ملک میں ایک اور طوفان مہنگائی کا آئے گا. تیل, بجلی, پیٹرول, جتنی چیزیں باہر سے منگواتے ہیں وہ سب مہنگی ہو جائیں گی, ہر چیز مہنگی ہو جائے گی. تو ایک تو مہنگائی آئے گی اور غربت بڑھے گی. دوسرا, اگر آج میں سرمایہ کاری کرنا چاہتا ہوں تو میں سوچوں گا کہ کیوں میں اپنا پیسہ کسی کارخانے میں لگاؤں جبکہ میں وہ اسی پیسے کا ڈالر خرید لوں, کیونکہ روپے تو نیچے جا رہا ہے اور ڈیفالٹ کی طرف جا رہا ہے. اس لیے یہ خطرہ ہے. تو 75% بائی الیکشن تو تحریک انصاف جیت گئی ہے, اس کے باوجود کو ان کو پوری مدد تھی الیکشن کمیشن کی, ان کو پوری مدد تھی اسٹیٹ مشینری کی, ان کو مدد تھی اسٹیبلشمنٹ کی, اس کے باوجود یہ ہار گئے. تو آج یہ ڈرے ہوئے ہیں کہ اب الیکشن میں ہم کیسے جائیں. لہٰذا اپنے آپ کو بچانے کے لیے یہ ملک کو تباہی کی طرف لے کے جا رہے ہیں. اور میں اسی لیے کہتا ہوں کہ ان 2 لوگ اور خاص طور پہ نواز شریف جو باہر بیٹھا ہوا ہے, اتنا اہم پوزیشن جو اس ملک کی نیشنل سیکیورٹی کے لیے ہے کہ ملک کا آرمی چیف, اس کی تعیناتی, یہ 2 نااہل ہیں اس چیز کے لیے, کیونکہ ان کے مفادات پاکستان کے مفادات سے نہیں ملتے. نواز شریف تو باہر بیٹھا ہوا ہے, پیسے باہر ہیں,
बच्चों ने बरतानिया पासपोर्ट ले लिया है, इनकी बड़े बड़े महलात हैं, इनकी बिजनेसेस बाहर हैं। तो इसका कितना है कि कितनी फिक्र होगी इसको पाकिस्तान की कि मैं इतने अहम ओहदे में मेरिट पे फैसला करूं। इसने मेरिट पे जिंदगी में कभी फैसले नहीं किए, और लिहाजा हम ये समझते हैं कि ये बड़ा अहम टाइम है पाकिस्तान में, इसमें फैसले मेरिट पे होने चाहिए, और खास तौर पे आर्मी चीफ के। और मैं ये अब देख रहा हूं कि हुकूमत ने फैसला किया कोई आर्मी एक्ट के अंदर तब्दीली लाने के लिए। मैं उनकी तो बात नहीं कर रहा जिन्होंने लड़ना है, मैं तो इनकी बात कर रहा हूं जो लगाने वाले हैं। मैं तो इनकी बात कर रहा हूं जिन्होंने आज तक साफ नीयत से इस मुल्क में कोई काम किया ही नहीं है। शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। थैंक यू।